बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भारत में इमाम हुसैन का ऐसा मोजज़ा हुआ जिसे देखकर हिंदुओं की चीखें निकल गई। वहां पर मौजूद लोग सजदे में गिर पड़े। हर किसी की जुबान पर या हुसैन के नारे बुलंद हो गए। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाकया दिखाने जा रहे हैं जिसे देखकर आप लोगों की आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। इमाम हुसैन का ऐसा मोजज़ा जिसे देखकर आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। हर इंसान को इस बात का पता है ये दुनिया अल्लाह तबारक व तआला के मोजज़ात से भरी पड़ी है। कोई भी इंसान उस वक्त तक यकीन नहीं करता जब तक वो मोजज़ा अपनी आंखों से ना देख ले, क्योंकि किसी भी मोजज़े पर यकीन करने के लिए सबूत की ज़रूरत होती है। कभी कभी इस दुनिया में ऐसी जगह पर मोजज़ात होते हैं जहां पर लोग अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत पर यकीन ना करते हों। अल्लाह वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं, वो जो चाहे वो कर सकता है। दुनिया को बार बार कहता है, हमने आसमान को बगैर सतूनों के खड़ा किया, हमने सूरज और चांद के वक़्त मुकर्रर किए, हमने रास्तों की पहचान के लिए सितारे बना दिए ताकि लोग अपने रास्तों की निशानदही कर सकें। अगर किसी को अपने आप पर मान हो तो वो हमारी सल्तनत से बाहर निकल कर दिखाए। हिंदू जब अल्लाह की कुदरत के करिश्मे देखते हैं, उनका दिल इस बात की गवाही देता है ऊपर कोई तो है जो इस निज़ाम को चला रहा है, जो इस कदर ताकतवर है कि दुनिया की हर चीज उसके सामने बेमायनी है। एक ऐसा ही वाकया भारत के शहर हैदराबाद में पेश आया जिसने पूरे हिंदुस्तान को अपनी तरफ मुतवज्जा कर दिया। हाँ, वो हैरान कर देने वाला मोजज़ा भी इस वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हजरत इमाम हुसैन की ज़िंदगी के बारे में कुछ ऐसी बात कर लेते हैं जो आप लोगों ने यकीनन पहली बार सुनी होगी। अगर आज की हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अलीशान है, जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने इनसे बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। हजरत इमाम हुसैन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हजरत फातिमा के लखते जिगर थे। एक दिन एक औरत हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौड़ती हुई आई और कहने लगी, या रसूलल्लाह, मैंने एक ख्वाब देखा जिसमें आपके जिस्म का एक टुकड़ा काट कर आपकी गोद में रख दिया गया। ये ख्वाब सुनाकर वो इंतहाई घबराई हुई थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब सुनकर मुस्कुरा दिए। आपने उनसे कहा, ये तो बहुत उम्दा बात है। ए उम्मे फजल, इस ख्वाब की ताबीर ये है कि मेरी प्यारी बेटी फातिमा के बतन से एक औलाद होगी, तुम उसकी परवरिश करोगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के मुताबिक चंद माह बाद हजरत फातिमा के घर में हजरत इमाम हुसैन की पैदाइश हुई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन से इंतहाई मोहब्बत करते। उनकी परवरिश आपके साए मुबारक में हुई। जब आपका नाम रखने का वक्त आया तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी आंखों में अपना लवाबे दहन डाला, आपके दाएं कान में अजान कही, इसके बाद आपका नाम रखा। इसके बाद उम्मे फजल हजरत इमाम हुसैन की परवरिश और तरबियत करती रही। एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हुसैन को अपनी गोद में उठाया और फिर प्यार करने लगे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से ज़ारो कतार आंसू जारी हो गए। उम्मे फजल ने रोने की वजह दरियावत की तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, आज जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास तशरीफ लाए। इन्होंने मुझे बताया ये बच्चा आपकी उम्मत के हाथों शहीद होगा। ऐ उम्मे फजल, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे उस जगह की सुर्ख मट्टी भी ला कर दी है। ये बात प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गमज़दा कर रही थी।
ایک اور بھی روایت ہے جب حضرت امام حسین کی ولادت ہوئی تو اللہ پاک نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، میری طرف سے محمد کو حسین کی ولادت کی خوشخبری سنا دو اور ساتھ ہی حسین کی شہادت کے بارے میں بتا دو۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے زمین پر آئے اور شہادت امام حسین کے بارے میں بتایا کہ ایک وہ دن بھی آئے گا جس دن آپ کے چہیتے فرزند امام حسین کو شہید کیا جائے گا، آپ کا یہ بیٹا 3 دن تک بھوکا رہے گا۔ یہ سن کر آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی۔ ایک دن جبرائیل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور عرض کرنے لگے، اللہ نے آپ کو خوشخبری دی ہے کہ حضرت فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں، جبکہ حسن و حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسن میرا بیٹا ہے جبکہ حسین علی کا بیٹا ہے۔ آپ نے دونوں کو چومنے کے ساتھ سونگا بھی کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، یہ جنت کے 2 پھول ہیں۔ حضرت امام حسین اپنے باپ کی طرح بہادر تھے، یہی وجہ ہے یزید کی فوج کے سامنے ڈٹے رہے۔ آپ نے بیعت سے انکار کر دیا، 3 دن بھوکے رہے، اپنے بچوں کو شہید کروایا، دنیا کی سب سے بڑی قربانی دی، مگر حق کا ساتھ نہ چھوڑا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت امام حسن کو پورے مدینے میں افضل ترین مانا جاتا۔ امام حسین کے بھائی حضرت امام حسن انتہائی نرم دل تھے۔ ان کو زہر دیا گیا تو امام حسین ان سے پوچھتے رہے، مجھے قاتلوں کے نام بتا دو، مگر انہوں نے نام بتانے سے انکار کر دیا۔ ایسا اس لیے کیا کہ کہیں میرے بعد یہ لوگ ایک دوسرے کی گردنیں نہ اڑانا شروع کر دیں اور امت کے درمیان فساد شروع نہ ہو جائے۔ معاویہ کے دور میں آپ نے ثالث کا کردار ادا کرتے ہوئے خلافت کو امیر معاویہ کے حوالے کر دیا۔ دوستو، بھارت میں امام حسین کا ایسا معجزہ ہوا جسے ہندو لوگ دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ وہ وہیں پر سجدے میں گر پڑے۔ بھارت کے شہر حیدرآباد کے قریب ایک ایسا بھی گاؤں تھا جس میں 70% لوگ ہندو تھے۔ اس گاؤں کے چاند لوگ رات کو کھیتوں کو پانی لگا رہے تھے۔ محرم کا مہینہ تھا، ہر طرف ہو کا عالم تھا کہ ایک آدمی کی نظر آسماں پر پڑی جس نے اس کے ہوش اڑا کر رکھ دیے۔ وہ آدمی زور زور سے آوازیں دے کر دوسرے ساتھیوں کو پکارنے لگا۔ اس آدمی کی چیخو پکار پر دوسرے لوگ بھی متوجہ ہونے لگے۔ تمام لوگوں کی نظریں آسمان پر ساخت ہو گئی۔ تمام ہندوؤں نے پہلی بار اس طرح کا معجزہ دیکھا۔ لوگوں کی چیخو پکار پر گاؤں کے تمام لوگ اس جگہ پر پہنچ گئے۔ اتنے میں گاؤں کے 3 نوجوان جو کہ مسلمان تھے وہ بھی وہاں پر پہنچ گئے۔ مسلمانوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ انہوں نے ان لوگوں کو بتانا شروع کر دیا، یہ تو امام حسین کا گھوڑا ہے جو ہمیں آسمان پر دکھائی دے رہا ہے۔ کچھ لوگوں نے اس واقعے کی ویڈیو بنانے کی کوشش کی مگر اس گھوڑے کی ویڈیو نہ بن سکی۔ یہ منظر دیکھ کر کھیتوں کو پانی لگانے والوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا اور وہ وہیں پر مسلمان ہو گئے۔ دوستو، امام حسین سے محبت کرنے والے کمنٹ باکس میں السلام علیکم یا حسین ضرور لکھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت پیدا کر دے، آمین۔ دوستو، آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔ شکریہ۔